प्रेम नगर की एक ही भाषा, प्रेम नगर का एक ही शब्द, प्रेम सबका साझा। विदेश से आए संदेश, कमान सम्मान हमारा फर्ज। हमारी कोशिश है कि हमारे किसी भी व्यूअर का अपमान ना हो। ये छोटा सा पैगाम था हमारे इंडियन व्यूअर्स के लिए, हमारे इंडियन दोस्तों के लिए जिन्होंने बहुत ज़्यादा मोहब्बत दी हमारे चैनल को, और उनकी मोहब्बतों की बदौलत मैं ये वीडियो आज बना रहा हूँ। पुरज़ोर फरमाइश थी हमारे इंडियन फ्रेंड्स की कि जो है ना परफ्यूम की तो लास्टिंग प्रोजेक्शन और उसकी परफॉर्मेंस के बारे में बताता रहता हूँ। डिओड्रेंट पर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया, लेकिन मैं दोबारा ये कोई वीडियो बना रहा हूँ उनकी फरमाइश पर। पूछ रहे थे कि डिओड्रेंट्स की लास्टिंग को कैसे ज़्यादा किया जाए, या बॉडी जो स्प्रे होते हैं इनकी परफॉर्मेंस को हम कैसे ज़्यादा कर सकते हैं। गो के परफ्यूम और इसमें काफ़ी डिफरेंस है। परफ्यूम का मैंने एक बहुत लंबी चौड़ी डिटेल दोस्तों को बता दिया है, इसके बारे में बताया है, तो इसकी परफॉर्मेंस के बारे में मैं दोस्तों को बताऊंगा। लेकिन एक बात मैं दोस्तों से करूंगा कि मौसम बदल रहा है, तो आपके परफ्यूम्स, आपके डिओड्रेंट्स, आपकी इतर्स, आपकी जितने भी फ्रेगरेंस हैं उनकी भी परफॉर्मेंस बदल रही है। तो इस लफ्ज़ बदलने से मुझे एक शेर याद आ रहा है, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। आई थिंक वसी का ये शेर है, अगर शेर में कोई मिस्टेक गलती हो तो माजरत चाहूँगा। बात करते हैं मुद्दा की। मुद्दा था इस डिओड्रेंट की परफॉर्मेंस को हम कैसे ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने लेट्स सपोज ये डिओड्रेंट लिया हुआ है, इसके अंदर फ्रेंड्स हज़ारों किस्म के आपको क्वालिटीज़ के डिओड्रेंट्स मिल जाएंगे। जिस तरह परफ्यूम के अंदर आपको मुख्तलिफ़ क्वालिटीज़ मिल जाती है, डिओड्रेंट के अंदर भी मुख्तलिफ़ क्वालिटीज़ मिल जाती हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा ओवरऑल परफॉर्मेंस की, कि आपकी फ्रेगनेंस किस तरह परफॉर्मेंस ज़्यादा देती है और किस बेस पर ये परफॉर्मेंस कम देती है। तो बेसिकली इसके अंदर 3 बातें सर फहरिस्त हैं, और भी काफ़ी सारे पॉइंट्स हो सकते हैं, लेकिन 3 ऐसे की पॉइंट्स हैं कि जिनकी बदौलत आपकी फ्रेगनेंस की परफॉर्मेंस ज़्यादा या कम हो सकती है। आपकी परफॉर्मेंस उस चीज़ पर डिपेंड करती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहला पॉइंट है वो है वेदर। ठीक है, वेदर आपके फ्रेगनेंस को प्रोलॉन्ग करने में या कम करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। जैसे गर्मियों की फ्रेगनेंस है, फॉर एग्जांपल क्रीड, एवेंटस, शैनेल या सवाज, या कोई भी फ्रेगरेंस आप उठा लें, स्पेशली उन्होंने डिज़ाइन की है कंपनी ने गर्मी के लिए, लेकिन वो फ्रेगरेंस आपको परफॉर्मेंस नहीं देगी। लेकिन जो ही मौसम थोड़ा तब्दील होता है, स्प्रिंग या ऑटम की तरफ आप जाते हैं, तो वो फ्रेगनेंस कुछ बेहतर परफॉर्म करने लग जाती है। तो टेम्परेचर के साथ इसका बड़ा ताल्लुक है। अब जैसे सितंबर का एंड है और अक्टूबर आ रहा है, तो मैं खुद पर्सनली इतना हैरान हूँ कि मेरे पास इतने अच्छे अच्छे परफ्यूम, सरसवाक्स की जैसा परफ्यूम जिसकी प्राइस 10,000 से ऊपर है, वो परफ्यूम भी ये जून, जुलाई एंड अगस्त में परफॉर्म नहीं कर रहा था। लेकिन अभी बहुत वीक किस्म के परफ्यूम मेरे इस वक्त मैंने कोई उठाया नहीं है। इवन कि अतर भी जो है ना वो काफ़ी अच्छी मतलब है कि परफॉर्मेंस दे रहे हैं, 3 दिन तक परफॉर्मेंस दे देते हैं। तो वजह क्या है? वेदर के चेंज, हब्स ख़त्म हो गया है, चिलमिलाती धूप की शार्पनेस जो थी वो ख़त्म हो गया है, स्वीटिंग आपके जिस्म से ख़त्म हो गया है, मौसम काफ़ी बेहतर हो गया है, तो आपकी फ्रेगनेंस जो है ना परफॉर्म करना शुरू कर रही है। दूसरा जो इसका रीज़न है किसी भी फ्रेगनेंस का, वो करते हैं आपके ड्यूटी आवर्स या आपके वर्क पर। आप अगर इंडोर वर्क करते हैं तो परफॉर्मेंस आपकी फ्रेगनेंस की ज़्यादा होगी। अगर आप आउटडोर काम करते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस आपके परफ्यूम की या डिओड्रेंट की कम होगी। आउटडोर में फॉर एग्जांपल लियोपर्ड या किसी भी कोरियर का आप काम करते हैं, मोटरसाइकिल पर या वैन पर, सारा दिन धूप में आप काम करते हैं, तो वो फ्रेगनेंस इतना परफॉर्म नहीं करती। अगर वही फ्रेगनेंस आप ऑफिस में के लिए इस्तेमाल करते हैं, घर में इस्तेमाल की, गाड़ी में बैठ गए और ऑफिस में गए, तो वो सियाज को कैरी करती है। एक होता है कि सियाज आपके कमरे तक महदूद नहीं रहता, अच्छी फ्रेगनेंस का सियाज आपके साथ कैरी हो जाता है। अगर आपका वेदर अच्छा है और आप इंडोर काम करते हैं, तो वो फ्रेगनेंस आपके ऑफिस में काफ़ी देर तक आपको मतलब है कि सियाज बनाए रखेगी। तीसरा जो इसका मेन कारण या इसका रीज़न है वो है
آپ کے جسامت پر، آپ کی باڈی کے ٹیمپریچر پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ بعض لوگوں کا مطلب ہے کہ خدوخال جسم کے اتنے بڑے نہیں ہوتے، لیکن باڈی ٹیمپریچر زیادہ رہنے کی وجہ سے، سویٹنگ کم آنے کی وجہ سے ان کے جسم پر سویٹنگ کم آتی ہے، ٹیمپریچر تیز ہوتا ہے، باڈی کا فیچرز ان کے کم ہوتے ہیں، تو اس بندے کے جسامت پر فریگننس زیادہ دیر تک پرولانگ کرتے اور زیادہ سمے تک چلتی ہے۔ ایک آدمی لیں، اس کے خد و خال کافی قد، کافی مطلب اس کی جسامت موٹا تازہ، اس کے مطلب ہے کہ اس کو سویٹنگ بھی زیادہ آتی ہے، اوپر سے اس کا ورک بھی ایسا ہے، آؤٹ ڈور میں کام کرتا ہے، آؤٹ ڈور میں نہ بھی کام کرے تو فریگننس کیا ہے اس کی پھر جسم پر اتنی زیادہ دیر تک نہیں ٹکتی۔ یہ تو تھی اوورال کسی بھی فریگننس کی بات۔ تو خصوصاً جو مدعا تھا ہمارے ویورز کا کہ ڈیوڈرنٹ کو کیسے ہم مطلب پرولونگ بنا سکتے ہیں، ڈیوڈرنٹ کو پرفارمنس کو کیسے زیادہ کریں، تو میری اس میں ایک سجیشن ہے آپ لوگوں کے لیے، آپ دوستوں کے لیے، کہ میں زیادہ ڈیپلی نہیں جاتا، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ اس کی کنسنٹریشن اور پرفیوم کی کنسنٹریشن میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ وہاں پر آپ کو 100 ml کا پرفیوم لیٹس سپوز ہم لیتے ہیں، اس میں آپ کو 50 to 25% کنسنٹریشن ملتی ہے، لیکن یہاں پر 250 ml 250 ml یا 200 ml کا یہ ڈیوڈرنٹ ہوتا ہے، اور اس کے اندر کنسنٹریشن 10 to 15% ہو، تو ایک تو اس کی کنسنٹریشن کم ہو گئی، اس میں گیس زیادہ بھرتے ہیں، صرف کیا ہے کہ آپ کو فریش رکھنے کے لیے، جیسے کہ میں نے آلریڈی بتایا کہ آپ اس کو پورے جسم پر استعمال کرتے ہیں جسٹ فار اے فریشنس۔ ڈیوڈرنٹ کی بہت سارے ٹائپس ہیں، آج کل جیلز بھی آ رہی ہیں آفٹر شاور، پاکستان میں یہ لانچ ہو چکے ہیں، آئی تھنک مہدی پرفیومز ہیں یا مجھے وہ بھولے ہوئے ہیں، انہوں نے ہر خوشبو کا ایک جیل ٹائپ کا بنا دیا ہے جو آپ شاور لینے کے بعد اپنے جسم پر جیل لگا سکتے ہیں۔ ڈیٹول کو آپ پانی کے اندر ڈال کر اس سے جب نہاتے ہیں تو ایک طرح کا وہ بھی ڈیوڈرنٹ ہے، آپ کو ایک تو انفیکشن سے بھی آپ جو ہے نا محفوظ رہتے ہیں، اور دوسرا اس سے خوشبو بھی آتی ہے، تو وہ بھی ڈیوڈرنٹ ہوا، یہ بھی ڈیوڈرنٹ ہوا۔ تو اس میں کنسنٹریشن کیا ہے بہت کم ہوتی ہے، سب سے پہلا ریزن جو آپ کو پرفارمنس نہیں دیتا۔ دوسری اس کی جو ریزن ہے صحیح طرح اپلائی نہیں کرنا، آپ اس کو اچھی طرح اپلائی کرنے، میری ویڈیو کو آپ دیکھ لیں، میں نے اس کے اپلائی کا طریقہ بتا دیا۔ اور تیسری جو مین ریزن ہے ڈیوڈرنٹ کی، کہ آپ ایسے ڈیوڈرنٹس نہیں ہیں، پچھلے دنوں میرا ایک فرینڈ آیا مجھے پک اپ کرنے، گاڑی کے اندر بیٹھا، اس کی گاڑی سے بہت زیادہ خوشبو آ رہی، سارا دن ہم نے چکر لگایا، گھومے پھرے، آخر پر میں نے اس سے پوچھا کہ یار آپ نے پرفیوم کون سا لگایا تھا؟ اس نے کہا میں نے تو کوئی پرفیوم نہیں لگایا۔ میں نے کہا یار آپ نے پرفیوم لگایا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے پرفیوم کوئی نہیں لگایا، میں نے صرف باڈی سپرے لگایا ہے۔ تو اس کو میں نے بیچ میں یہ بات بھی کی تھی کہ یا تو آپ نے گاڑی کا جو وہ فریشر ہوتا ہے آپ نے شاید وہ لگایا، اس نے کہا نہیں میں نے ڈیوڈرنٹ لگایا تھا جو مجھے دبئی سے کسی فرینڈ نے گفٹ کیا تھا۔ تو ایسے ڈیوڈرنٹ بھی ہیں کہ جو 8 گھنٹے بھی پرفارم کرتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اچھا ڈیوڈرنٹ لیں، اچھی کوالٹی کا ہو، کسی اچھی کمپنی کا ہو، پہلے چیک کریں، آن لائن بالکل بائی نہ کریں، دیکھیں اس کی پرفارمنس اچھی ہے، اچھی کنسنٹریشن کا ہے تو پھر آپ اس کو بائی کر لیں۔ ادروائز جہاں تک میرا ایکسپیرینس ہے، جہاں تک میں جانتا ہوں، تو ڈیوڈرنٹس اتنا زیادہ پرفارم نہیں کرتے ہیں، سردیوں میں کافی اچھا کرتے ہیں، جیسے رساسی کا سگریٹ ہے ہماری مہیلاؤں کے لیے، ہماری فیمیل جو یوز کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے رساسی کا سگریٹ بہت زبردست ہے، وہ بالکل آپ لگا کر جائیں، آپ کو آفس میں آپ پرفیوم نہ بھی لگائیں تو آپ کو کمپلیمنٹ ملیں گے کہ آپ نے واقعی کوئی پرفیوم لگایا، حالانکہ آپ نے ڈیوڈرنٹ لگایا ہوگا۔ تو یہ تھی فرینڈز آج کی ویڈیو ڈیوڈرنٹس کے بارے میں۔ آئی ہوپ کہ میرے دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر دوستو آپ کسی بھی کاسمیٹک کے حوالے سے ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، کاسمیٹکس کے ریویو دیکھنا چاہتے ہیں، اور یہ جو جیلز کریمیں ETC، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست ہمارا ایک دوسرا چینل ہے، سر افضال یاسر افضال صاحب اس کو چلا رہے ہیں، چینل کا نام ہے آنیسٹ ریویوز فرام پاکستان، بہت ہی زبردست چینل ہے، بہت اچھے ریویوز بناتے ہیں، اچھی سجیشن دیتے ہیں، ڈیوڈرنٹس کے بارے میں بھی آپ کو سجیشن دے دیں گے، تو ان کا لنک ان کی ساری ڈیٹیل میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو آپ ان کا چینل وزٹ کر لیں، آپ کو وہاں سے بھی کافی اچھی معلومات مل جائیں گی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا، چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ۔